बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। आज के दिन बाबरकत दिन, जिस घर में ये दुआ सुनी जाए वहाँ सारा दिन रिस्क के फरिश्तों का नज़ूल होता है। रिस्क ही रिस्क आएगा। इसलिए आप सब मिलकर मेरे साथ इन दुआओं को एक मर्तबा ज़रूर पढ़ें। नंबर 1। या वदूद या महमूद या मअबूद, सुब्हानल्लाहिल अज़ीम व बिहम्दिही, अल्लाहु अल्लाहु रब्बी ला उश्रिकु बिही शैआ, ला इलाहा इल्ला अंता, सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़्ज़ालिमीन। या रहीम या रहमान, ला इलाहा इल्लल्लाहु, सुब्हानल हलीमुल करीम, ला इलाहा इल्ला हुवर रहमानुर रहीम, ला इलाहा इल्लल्लाहु, सुब्हानल अज़ीज़िल अलीम, ला इलाहा इल्लल्लाहु, हुवर रज़्ज़ाक़ु या अल्लाह। नंबर 2। सुब्हानल अलिय्यिल अअला, सुब्हानहु व तआला, सुब्हानल क़ाइमिद दाइमि, सुब्हानल हय्यिल क़य्यूम, सुब्हानल हय्यिल्लज़ी ला यमूतु, सुब्हानल अलिय्यिल अज़ीम, सुब्हानहु व तबारकल्लाहु रब्बुल अर्शिल करीम, सुब्हानल मलिकिल कुद्दूस, सुब्हानल्लाहि रब्बिल अर्शिल अज़ीम, सुब्हानल्लाहिल अज़ीम व बिहम्दिही, सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही, अद्दा ख़ल्क़िही व रिज़वा नफ्सिही व ज़िनता अर्शिही व मिदादा कलिमातिही। नंबर 3। अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी वरहम, अस्तग़फिरुल्लाह व अस्अलुहु तौबता, अस्तग़फिरुल्लाहल अज़ीम, अस्तग़फिरुल्लाहल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम, गफ़्फ़ारुज़्ज़ुनूबि व सत्तारुल उयूबि व अतूबु इलैह, अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी व अतूबु इलैह, अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैह। नंबर 4। रब्बना ला तुआखिज़ना इन नसीना औ अख़्तअना, रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम, रब्बना इन्नना आमन्ना फ़ग़फ़िर लना ज़ुनूबना व क़िना अज़ाबन्नार, रब्बना अस्रिफ़ अन्ना अज़ाब जहन्नम इन्न अज़ाबहा कान गरमा, रब्बना अलैका तवक्कलना व इलैका अनबना व इलैकल मसीर, रब्बना वला तुहम्मिलना मा ला ताक़त लना बिह।
ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا عليم يا حليم يا كريم، يا خالق يا بارئ يا مصور، لا إله إلا الله سبحان الرحمن الرحيم. سبحان رب العالمين، سبحان الجبار المتكبر. ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. سبحانه وتبارك الله رب العرش الكريم. سبحان الملك القدوس، سبحان الله رب العرش العظيم. سبحان الله العظيم وبحمده، سبحان الله وبحمده عد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. يا وهاب هب لي من نعمة الدنيا والآخرة، إنك أنت الوهاب. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. يا حي يا قيوم، يا حي لا يموت، يا حي لا إله إلا أنت، يا ذا الجلال والإكرام، يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله الحليم الكريم. الحمد لله رب العالمين. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة. هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد
वहुवा अला कुल्लि शैइन कदीर। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। रब्बना फ़ग़फ़िर लना ज़ुनूबना वकफ़िर अन्ना सय्यअतिना वतवफ़्फ़ना मअल अबरार। प्यारे दोस्तों, सुबह के वक्त इन कुरानी दुआओं को सुन ले। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आप पर अपनी रहमतों और नेमतों की बारिश बरसाएगा। अल्लाह ताला से यही दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको इन दुआओं को पढ़ने और इस पर अमल करने की तौफीक नसीब करे। आमीन सुब आमीन।